नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअद्दि कुल्लि मालूमिन लक। मेरा नाम महमूद नज़ीर है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। जो मैंने कुरान पाक की आयत मुबारक तलावत की, इसका मतलब मफ़हूम यह है कि हम ख़ास तेरी इबादत करते हैं और ख़ास तुझी से मदद तलब करते हैं। 2 अगस्त को रात एक हाइब्रिड हमला हुआ है पाकिस्तान के नज़रिया पाकिस्तान पे और 2 कौमी नज़रिया पे, जिसमें कोई जुमला कहा नहीं गया। उसमें एक फ़ोटो शूट है जो इस्लामाबाद एक्सप्रेस वेज़ पे एक बहुत बड़ा मोनूमेंट बना हुआ है कायद आज़म का, और उसके आगे 3 डिसिप्लिन, फेथ और लिखे हुए हैं। तो यूनिटी, डिसिप्लिन, फेथ, तो इन तीनों ज़ाहिर है इनकी बड़ी एक अहमियत है और कायद आज़म की अपनी एक अहमियत है। और कायद आज़म ही इज़ फादर ऑफ द नेशन एज़ वेल। और ये जदीद बरसग़ीर की तारीख़ के 2 कौमी नज़रिया के ये एम्बेसडर हैं, बानी हैं। और गो के 2 कौमी नज़रिया और जो है वो इससे पुरानी तारीख़ रखता है। किसी ने कायद आज़म से पूछा कि पाकिस्तान की बुनियाद कब बरसग़ीर में रखी गई, तो आप फरमाया जब पहले मुसलमान ने हिंदुस्तान में पहला कदम रखा था। तो नज़रिया पाकिस्तान या 2 कौमी नज़रिया तो तब से ही काम कर रहा है ना। तो ये एक फ़ोटो शूट हुआ है जिसमें एक लड़की है, उसका नाम केसी है, उसका ताल्लुक़ न्यूयॉर्क से है, और एक लड़का है जुल्फ़िकार। ये एक मिस्टिक पोइट्री के नाम से इनकी एक वेबसाइट भी है। और ये 2020 में कराची में भी इन्होंने जो प्रोसेशंस हुए थे औरत मार्च के हवाले से, उसमें उन्होंने कंट्रीब्यूट किया था, पार्टिसिपेट किया था। ये जिहादी जेंडर का एक तस्वर है इनके पास, जिसमें ये फ्रीडम एक्सप्रेशन के तहत जो होमोसेक्सुअलिटी है इसको फ़रोग़ देने के ये लंबरदार हैं, उसके ये मुबल्लिग़ हैं। तो जिस तरह वो लड़के ने लड़कियों वाले कपड़े पहने हुए हैं, अपने पिस्तानों के ऊपर बटरफ्लाइज लगाई हुई हैं, और अपने कानों में उसने झुमके पहने हैं, और आँखों में काजल है, और होंठों पे लिपस्टिक लगी हुई है, सुर्खी लगी हुई है, और साड़ी सी पहनी हुई है उसने, वो बरहना भी है। तो वो बुनियादी तौर पे अगर आप गौर करेंगे तो ये बेसिकली 294 PPC 294 का केस नहीं है, जो कुराल थाने में एक FIR रजिस्टर्ड हुई है इन दोनों के ख़िलाफ़, जो कि पाकिस्तान पिनल कोड के दफ़ा 294 के तहत है, जो रोड रास्ते में और आम पब्लिक में फहाशी और यानी फैलाने को के हवाले से ये दफ़ा जो है ना एड्रेस करती है, जिसमें जुर्माना भी किया जा सकता है और 3 माह की कैद भी हो सकती है किसी शख्स को। लेकिन ये जो वाक़या है, ये जो जुर्म है, ये 294 दफ़ा 294 का नहीं है, बल्कि ये गद्दारी का केस है। ये पाकिस्तान के नज़रिया पाकिस्तान के ऊपर एक हमला है। ये कायद आज़म, ये जो लड़की मुँह से अपनी ज़बान बाहर निकाल के दिखा रही है, बुनियादी तौर पे कायद आज़म के पाकिस्तान को, कायद आज़म की यूनिटी, डिसिप्लिन और फेथ को जो है वो उसकी तज़हीक कर रही है। तो लड़के ने भी लड़कियों वाले कपड़े पहने हैं और वो भी फ़ोहश हैं, और लड़की के कपड़े भी बहुत फ़ोहश हैं, जो किसी तरीके से भी पाकिस्तानी कल्चर का हिस्सा नहीं है। तो दरअसल जो दुश्मन है वो गोली नहीं चला रहा, वो तोप नहीं चला रहा, वो कोई S-400 मिज़ाइल फायर नहीं कर रहा, वो कोई एयर रेड भी नहीं कर रहा, कोई इन्वेजन भी नहीं है। लेकिन ये बेसिकली है एक हमला है नज़रिया पाकिस्तान पे, हमला है 2 कौमी नज़रिया पे, हमला है कायद आज़म पे, कायद आज़म के फ़िक्र पे, हमला है पाकिस्तानी कौम पे, हमला है दुनिया की वाहिद इस्लामी नज़रियाती खुदादाद मुमलिकत पाकिस्तान पे, और हमला है उस फ़िलासफ़ी पे जिसको हम मानते हैं। ये हमला है अल्लाह की हाकमियत आला के ख़िलाफ़, कि मालिकुल मुल्क अल्लाह है,
یہ حملہ ہے قرارداد مقاصد کے اوپر، یہ حملہ ہے پاکستان کی تاریخ کے اوپر، یہ حملہ ہے پاکستان کی تہذیب کے اوپر، پاکستان کی ثقافت کے اوپر، پاکستان کے مذہبی رجحانات کے اوپر، پاکستانی قوم کے ایمان کے اوپر۔ اور یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں مردوں سے شادی کرنے کی ان کو اجازت ہو، عورتوں کو عورتوں کے ساتھ شادی کرنے کی اجازت ہو، اور اسلام جو کہ اس کی مذمت کرتا ہے اور اس کو بڑی سختی کے ساتھ رد کرتا ہے، یہ اللہ اور اسلام کے ان تمام احکامات، رہنمائی اور قوانین کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ یہ بیسیکلی 295 بھی اس کی بھی جورسڈکشن میں یہ آتا ہے کہ یہ تضحیک ہے، یہ توہین اور گستاخی کرنے کی کوشش ہے قرآن پاک کی، نظریہ پاکستان کی، دو قومی نظریہ کی۔ تو ایسے لوگوں کو، جیسے کہ یہ لڑکا، اس کا نام ذوالفقار ہے اور لڑکی کیسی ہے، اور یہ ان کے پیچھے وہی عورت مارچ والا ایلیٹ کلاس ہے، اور یہ فوٹو شوٹ، اس کا کوئی آپ مقصد نہیں بتا سکتے۔ یہ آپ نے کبھی وہ الومیناتیز کو دیکھا ہو یا فری میسنز کو دیکھا ہو، یا آپ نے امریکہ میں جو ایک بے خدا اور شیطان پرست جو میوزک اور جو سنگرز آ گئے ہیں، مارلن مینسن جیسے، ان کی ویڈیوز اگر آپ نے دیکھی ہوں یا ان کی فوٹو شوٹس دیکھی ہوں، تو آپ کو ایسا لگے گا کہ وہ لوگ پاکستان میں آگے قائد اعظم کا مونومنٹ کے سامنے یہ فوٹو شوٹ کر رہے ہیں۔ یہ ان لوگوں کو ریپریزنٹ کرتے ہیں جو شیطان کو خدا مانتے ہیں، یہ ان لوگوں کو ریپریزنٹ کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے متعلق بہت ساری گستاخیاں کرتے ہیں، اور اس کو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اور دین کو اور دین اسلام کو ایک مذاق اور ٹھٹھا سمجھتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، کہنے میں تو کہا تو ایک لفظ بھی نہیں گیا ہوا، لیکن ایک نوٹ تھا جو بعد میں ڈیلیٹ کر دیا گیا ذوالفقار کے اکاؤنٹ سے، یا شاید وہ مسٹک پوئٹری کے ٹویٹر ہینڈل سے، کہ انہوں نے کہا کہ یہ لمحہ فکریہ ہے اس پاکستانی وحشی معاشرے کے خلاف کے لیے، کہ جو کہ جہاں پہ خاندانی نظام بہت مضبوط ہے اور بزرگ تر خاندان جو ہے جس معاشرے پہ حکومت کرتا ہے، کہ ہم زندہ رہیں گے، اگر ہمیں موت بھی آ جائے گی تو ہم اپنے موقف سے ہٹیں گے نہیں، اور ہم یہ جو جینڈر کے رائٹس ہیں، ان رائٹس کی تبلیغ بھی کرتے رہیں گے، ان کو ہم حق بھی سمجھتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالی ہمارے ساتھ ہے، اور اگر ہمیں اس پہ موت بھی آ گئی تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ ایک سٹیٹمنٹ تھی، اس پہ تھی تو انگریزی میں نے آپ کے سامنے اردو میں ترجمہ پیش کیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو ان لوگوں کو اور ان کے پیچھے جو لوگ بیک اینڈ پہ بیٹھے ہیں، جیسے کہ وہ راجہ واسع ڈیزائنر ہے، جسے وہ اپنے آپ کو ڈریگ آرٹسٹ کہتا ہے، اور وہ جو فوٹوگرافر ہے ایمان محسود جس نے یہ فوٹوگرافی کی ہے، ان سب کو اور ان کے پیچھے جو کوئی بھی ان کا ڈائریکٹر ہے، ان کے خلاف غداری کا کیس چلایا جائے، اور نہ صرف غداری کا کیس چلایا جائے بلکہ ان کو ایگزیکیوٹ کیا جائے، پورے کے پورا جو ٹولہ ہے اس کو، تاکہ کل کو کوئی بھی کسی بھی طریقے سے بول کر اپنے عمل سے، ریاکشن سے، یا اپنی تصویر سے، یا اپنے لباس سے اسلام کی، پاکستان کی اور دو قومی نظریہ کی اور اسلامی معاشرت کا، پاکستانی معاشرے کا مذاق نہ اڑا سکے۔ وما علینا الا البلاغ۔